बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुदा के फजल और रहम के साथ आज के मुशायरे का प्रोग्राम खाकसार मुबश्शिर शहजाद ग्लासगो स्कॉटलैंड की हुसीन वादियों से लेकर आपकी खिदमत में हाजिर है। सबसे पहले कबूल कीजिए मुबश्शिर शहजाद का मोहब्बत भरा अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम। महफिल के सामीन को उल्फत भरा प्याम, उर्दू के आशिकों को मुबश्शिर का है सलाम। छाया है जिसका सहर जमाने में चार सू, गूंजे खुदा के फजल से दुनिया में उसका नाम। तमाम हम्द है उस खालिक के अजल के लिए, सुकून झील को देता है जो कमल के लिए। मैं उसी के नाम से करता हूँ इब्तिदाई कलाम, वो जिनके नाम फरिश्तों ने भी संभल के लिए। तू बादशाह दी है तू सुल्तान व बहरो बर, तेरे सिवा दुआ के लिए किसका नाम लूं। सामीन, ख्वातीन व हज़रात, मुशायरा हमारा तहजीबी विरसा है और हम जिस ज़बान के लिए शब बेदारी करते हैं उसे जिंदा रखने के लिए तदबीरें करते हैं। हम जिस ज़बान की शायरी से मशहूर होते हैं उसकी तालीम और तरक्की के लिए हमें सच्चे दिल से जदोजहद करनी चाहिए। मुशायरा हमारा तहजीबी वर्सा है, हमारी अदबी और तहजीबी जिंदगी मुशायरों से वाबस्ता है। इन्हीं मुशायरों की इब्तिदा आज से 150 साल कबल बादशाहों नवाबों के दरबार से हुई। जमाने के इनकलाब के साथ साथ जहां और चीजों में तब्दीलियां रूनुमा हुई, वहां मुशायरों में भी बड़े पैमाने पर बदलाव आया। पहले आज के दौर में भी जमीनी मुशायरे भी होते हैं और ज़ूम के जरिए भी हम एक जगह बैठकर तमाम दुनिया के बड़े बड़े ममालिक में बैठे हुए अजीम शुरा के साथ हम मुंसलिक हैं और हम उनके साथ इस वक्त बैठे हुए हैं। मुअज़्ज़ज़ सामीन हाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि आज कल मुहर्रमुल हराम का महीना है और मुहर्रम की मुनासबत से भी आज के मुशायरे में हम अपना कलाम सुना सकते हैं। वैसे हर तीसरे हफ्ते मुशायरे में हम दौरान साल पैदा होने वाले या वफात पाने वाले शोरा की याद में हम मुशायरे करते हैं, उनका कलाम सुनाते हैं और इंतखाब सुनाते हैं, उनकी याद में उनके सवाने हयात पढ़ के सुनाते हैं। तो आज के मुशायरे में मैं चूंकि ये माह मुहर्रम में मुशायरा हो रहा है, हजरत इमाम हुसैन के अल्लाह के रसूल के नवासे शहीद करबला के बारे में कुछ बयान करना चाहूँगा। हजरत हुसैन रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हजरत अली और फातिमा के लख्त जिगर नहायत मुत्तकी और परहेजगार इंसान थे। उन्होंने हक की खातिर मैदान करबला में अपने और अपने अजीजों की जानें कुर्बान कर दी। दुनिया में इसार और कुर्बानी का वो जज्बा पेश किया जिस पर मुसलमान हमेशा नाज करते रहेंगे। आप 4 हिजरी माह शबान में पैदा हुए। 6 साल के थे कि आपके नाना रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से रुखसत हो गए। फिर 6 माह बाद वालदा भी फौत हो गई, लेकिन उम्मत अपने हादी के नवासों को आंखों पर बिठाती थी, इसलिए जिंदगी इत्मीनान से गुजरती रही। अली के जमाने में मुसलमानों की बामी लड़ाइयां शुरू हो गई। हजरत हुसैन के बड़े भाई इमाम हसन उम्मत को खूनरेजी से बचाने के लिए खिलाफत से दस्तबरदार हो गए और अमीर मुआविया खलीफा बन गए। दोनों भाई 20 बरस तक मदीना मुनव्वरा में इत्मीनान के साथ अमीर मुआविया ने अपनी जिंदगी में अपने बेटे यजीद को वलीअहद करार दिया और बैत
ले ली थी। हजरत हुसैन को इस तरीके से इख्तलाफ था, लिहाजा उन्होंने बैत ना की। अमीर मुआविया 60 हिजरी में फौत हो गए और यजीद खलीफा हुआ और उसने हाकिम मदीना को हुक्म भेजा कि अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर हुसैन से फौरन बैत लो, और इस पर हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मदीना से मक्का चले गए। कूफा वालों ने इमाम हुसैन को कासद भेजे कि आप कूफा आ जाएं, सारा मुल्क आपकी बैत करने को तैयार है। हजरत हुसैन ने अपने चचेरे भाई मुस्लिम बिन अकील को कूफा भेजा, वहां के हालात मालूम करके इतला दी। कूफा पहुंचे, सब लोग हजरत हुसैन के हामी नजर आए। ये हालात देखकर यजीद ने इब्ने ज़ियाद को कूफा का गवर्नर मुकर्रर किया, जिसने अहले कूफा को डराकर यजीद का हामी बना लिया और मुस्लिम बिन अकील को शहीद कर दिया। हजरत हुसैन मक्का से रवाना हो चुके थे। रास्ते में मुस्लिम बिन अकील की शहादत की खबर मिली। हुसैन ना रुके और इब्ने ज़ियाद ने उनको फौज देकर भेजा और हुसैन और उनके साथियों को वापस न जाने दे। चुनाचे हुसैन एक बेआबू गया मैदान करबला में पहुंच गए। इब्ने ज़ियाद के साथियों से गुफ्तशुनीर हुई। उन्होंने हजरत हुसैन की एक न सुनी और यही कहा कि हमारे साथ इब्ने ज़ियाद के पास चलकर यजीद की बैत करो और लड़ने के लिए तैयार हो जाओ। आखिर में मुहर्रमुल हराम की 10वीं तारीख को एक तरफ 4000, दूसरी तरफ हजरत हुसैन और उनके 72 रफीक सफ़े आरा हुए। सादात ने बहादुरी का शानदार मुजाहरा किया, लेकिन आखिर असर के वक्त हजरत इमाम हुसैन शहीद हो गए और सब्र रज़ा की एक बेमिसाल नमूना पेश कर गए, जिसकी याद हमेशा क़यामत तक याद जिंदा रहेगी। ये तो मुख्तसर सी सारे हालात हजरत इमाम हुसैन नवासा रसूल के की शहादत के बारे में। और अब मैं एक सदर साहब की इजाजत से एक कलाम सुनाने के बाद मैं दावत कलाम दूंगा। सबसे पहले बाज दोस्तों को जल्दी भी है कि बाज दोस्तों ने जाना है, इंशाल्लाह उनका भी ख्याल रखेंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह जनाब। जी वालेकुम सलाम। वालेकुम सलाम। दो नातिया अशार और दो वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। पहले दो नातिया अशार। रूहे आलम है जहाने जहां आप हैं, वजह तखलीक कौनो मकां आप हैं। चाहे जुल्मजद के तर्जमा आप हैं, मोहब्बत वही हक के बेगुमा आप हैं। सैयदुल मुरसलीन खातमुल अंबिया, जीनतो फख्र पैगंबरां आप हैं। मजहरे ज़ाते हक शाहे उम्मी लक़ब बिल यकीन आप हैं, बेगुमा आप हैं। वाह वाह वाह। अब मैं चलूंगा इंडिया, और इंडिया से जनाब अजमेरी साहब की खिदमत में दरख्वास्त करूंगा कि वो तशरीफ लाएं और अपना कलाम पेश करें। शुक्रिया जज़ाकल्लाह। सदर मोहतरम की इजाजत से मैं अपनी सरकार से अपनी बात शुरू करना चाहता हूँ। जी फरमाइए जनाब। नवाज़िश करम आए मुहर्रमुल हराम के एहतराम को बरकरार रखते हुए, जैसा निजामत में फरमाया कि हमें उस अज़्म का ख्याल रखना चाहिए कि हजरत इमाम हसन हुसैन की जो पैगाम हक और सदाकत को जिंदगी की है वो हमें अपनाना चाहिए। लिहाजा मैं अपना कलाम का आगाज यहीं से करता हूँ
اور محرم کی تعلق سے قطع تعداد کی کر رہا ہوں. اب کیا ہے کہ آج پھر یاد آ گئے ہیں حسین، آج پھر یاد آ گئے ہیں حسین، گلشنے دل کھلا گئے ہیں حسین، اور دین کا آفتاب ابھرا ہے، واہ دین کا سبحان اللہ آفتاب عاشق ابھرا ہے، سبحان روشنی بن کے آ گئے ہیں حسین، آج پھر شک یاد آ گئے. بے شک کہاں فرمائیں مدد کو آئیے ابن علی امام حسین، مدد کو آئیے ابن علی امام حسین، وہی یقینی مظالم کا آج منظر ہے. اے آفتاب نظر جس طرف بھی اٹھتی ہے، اے آفتاب نظر جس طرف بھی اٹھتی ہے، دلہن کی باتیں ہیں اور قاتلوں کا لشکر ہے. اللہ. اور میری سماعت فرمائیں، میں نے کہا کہ آرزو ہے میں بھی دیکھوں روئے کعبہ کے حسین، اوہ سبحان اللہ آرزو ہے میں بھی دیکھوں روئے کعبہ کے حسین، کاش میری بھی نظر ہو جائے قربان حسین. آفتاب دلے شکستہ کی دعا یہ ہے فقط، آفتاب دلے شکستہ کی دعا یہ ہے فقط، یا الہی مجھ کو رکھنا زیر دامن حسین. اب کی نوازش کرم کے سماعت فرمائیں. ارشاد سلام کا واقف ہو جہاں صاحب قرآن علی کا، واہ واقف ہو جہاں نوازش کرم جی واقف ہو جہاں صاحب قرآن علی کا، کیا وقت وہاں کر سکے انسان علی کا. واہ فرمان ہے اللہ کا فرمان محمد، فرمان ہے اللہ کا فرمان محمد، اور صلی اللہ فرمان اللہ کا علیہ ہے وسلم. فرمان محمد کا ہے فرمان علی کا. اپنی پر سے یہ آتی ہے صدائیں، اپنی گلے سے آتی ہے صدائیں، اے صلی اللہ اے صلی اللہ جذب ایمان علی کا. بے شک یہ حقیقت ہے، حقیقت ہے، حقیقت، بے شک یہ حقیقت ہے، حقیقت ہے، حقیقت ہے ملت اسلام سے احسان علی کا، ہے ملت احسان علی کا. اور روح کی غذا میرے وہ آدمی محتاج تعارف نہیں رہتا، وہ آدمی محتاج تعارف نہیں رہتا، حاصل ہو جسے ساغر عرفان علی کا. اللہ مہربان نہ ہو کیوں آفتاب اس پر، اللہ مہربان نہ ہو کیوں آفتاب اس پر، کہتا ہے دلو جان سے انسان علی کا، کہتا ہے دلو جان سے انسان علی کا. واہ جی واہ، بہت خوب، ماشاء اللہ الحمدللہ بہت خوب بھائی میری بہت صاحب. خوب جی. سورت یہ تھے بارش. جی بہت بہت شکریہ جناب آپ کا. سیدہ کے لال علی کے پسر حسین، اے سیدہ کے لال علی کے پسر حسین، تجھ پر سلام دین کے تابع گوہر حسین، مقصود کائنات ہے نور سحر حسین، مقصود کائنات ہے نور سحر حسین، تسبیح فاطمہ کا چمکتا گوہر حسین، بے شبہ تیری ذات پر فخر کائنات، بے شبہ تیری ذات و صفت فخر کائنات، ایسے سوار دوست نبی مفتخر حسین، ایسے سوار دوست نبی
मुख्तसर हुसैन एक आलम हयात में आ जाता इनकलाब एक आलम हयात में आ जाता इनकलाब सब लोग रजा से काम न लेते अगर हुसैन सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हम तवज्जो तलब के जी आका न जाते उम्मते आकी बना गए आका न जाते उम्मते आकी बना गए कटवा के राहे दीन 72 के सर हुसैन और नूरे नजर तो दीन पे कुर्बान कर दिया कुर्बान कर दिया। नजर तो दीन पे कुर्बान हो गया फिर भी लगाए हक पे थी तेरी न सब कुछ निसार करने को तैयार है जो लोग मातम वो कर रहे हैं तेरे नाम पर हुसैन फरमाए और कहता हूँ कि तू है वो आफताब के जिसके जमाल पे तू है वो आफताब के जिसके जमाल पे करबला में 72 कमर सैयदा किताल के सितर हुसैन सुभान अल्लाह। शुक्रिया जी, अब मैं दावत कलाम दूंगा शहजादी साहबा को, जो आज इनकी मोहतरम जनाब आफ्ताब अजमेरी साहब की जो बेगम साहबा हैं वो भी आज तशरीफ फरमा है, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। उनसे भी कलाम सुनेंगे। बहुत अच्छा कलाम कहती हैं। आज पहली दफा हमारी महफिल में तशरीफ लाई हैं शहजादी स्वालिहा बेगम साहबा, आफ्ताब आलम अजमेरी साहब की बेगम मोहतरमा है, और उनसे दरख्वास्त है कि आज हमें जरूर अपना कलाम सुनाएं। पहली बार जोड़ा नजर आया है जी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान सुभान अभी वो आ गया जो वो खुश नसीब है, गाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, खुद ही एक दूसरे को सुना लेते होंगे। ये माजरा चाहता शहजादी सादिया आज तक के प्रोग्राम में पढ़ती थी, अभी वो जो चुनाव में फंसने की जगह उसकी तो वहां से वजह से आज बम्बई से आज तो अजमेरी साहब भाभी को मौका दें। वो हालांकि निकली नहीं होता इनसे पूरा चाह रहा हूँ भाभी का मौका दें, भाभी को मौका दें, आप हमारी बहन को मौका दें। इंशाअल्लाह वो आज तो अभी आज भी सकती वो रास्ते पर फंस गई मारना चाहता हूँ। और किसको परवा देना हमारे यहाँ इस मुशायरे को आगे बढ़ाएं। जी, अब फिर जनाब राना अब्दुल रज़ाक खान साहब को दावत कलाम देते हैं लंदन से। उनसे दरख्वास्त है कि उन तशरीफ लाएं और अपना कलाम सुनाएं। उन्होंने आज जल्दी कहीं जाना है, इसलिए वो पहले सुनाना चाहते हैं। जनाब राना अब्दुल रज़ाक खान साहब। जी शुक्रिया, मैं एक नात पेश करूंगा। जी नज़र रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। देखता है चरख हुस्ने इंतखाब, देखता है चरख हुस्ने इंतखाब, इंतहाए हुस्न हुस्ने आन जनाब। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। इस कदर पाकीज़गी और आबोताब, इस कदर पाकीज़गी और आबोताब, आपके जलवा नजर का एहतसाब, वाह, क्या
آواز مولانا صاحب جب بھی لکھی جائے گی تاریخ حسن، جب بھی لکھی جائے گی تاریخ حسن، تب میں تو آغاز ہوں گے آن جناب، واہ واہ جی واہ واہ بے شک جی فرش ارضی پر مثال اپنی ہے آپ، بے شک واہ سبحان اللہ لا رہے سبحان واہ جی واہ فرش اللہ ارضی پر مثال اپنی ہے آپ، حسن آئینہ شکن ہے لاجواب، واہ واہ جی واہ بہت خوب آپ کے روضے پر ٹھہرے کیوں نظر، آپ کے روزے پہ آپ کے روضے پہ ٹھہرے کیوں نظر، جان حسن حسن جان اندر حجاب، واہ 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 جی واہ خوب بہت خوب ہیچ لگتے ہیں نشاور کے لیے، ہوں، ہیچ لگتے ہیں نشاور کے لیے، درہم و دینار و ماہ و آفتاب، درہم واہ واہ جی واہ ماہو آفتاب ہے جلالی فطرت معصومیت، واہ واہ ہے جلالی فطرت معصومیت، بعض و حرکت میں ہے دستے حساب، دیکھتا ہے چرخ حسن آ جناب، واہ انتہائے حسن حسن آ جناب، ہاں بہت واہ خوب جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جی صلی اللہ علیہ وسلم۔ آگے بڑھائیے جی۔ جی جی اب ہم چلتے ہیں دبئی، اور دبئی سے جناب عبد الباسط عبد الباسط، انور صاحب عبد الباسط صاحب کی خدمت میں، عبد الباسط انور صاحب کی خدمت میں درخواست کرتے ہیں کہ وہ اپنا کلام پیش کریں۔ جناب عبد الباسط انور صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام شاملین، حاضرین اور سامعین کو میرا سلام۔ محترم صدر صاحب کی اجازت ہے، صدر صاحب اجازت ہے جی جناب جی ارشاد فرمائیے۔ کیا ہے؟ اللہ کے پیارے بندے وہ عابد عبید ہے، جنت کی جن کے حق میں رب سے نوید ہے، واہ خود کا محاسبہ کرے ہر شب ہر ایک دن، کیا کھویا اور کیا پایا ہر ایک دن جدید ہے، واہ عقل و فہم خدا نے سبھی کو عطا کیے، مطلب کی بات ہی دکھے ڈغلی وہ دید ہے، کہ رسول پاک کے اسوا پہ جو چلے صلی اللہ علیہ وسلم، رب کے رسول پاک کے اسوا پہ جو چلے فردوس کے سفر کی انہی کو رسید ہے، بالکل واہ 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 دشمن کی غلطیوں کو بھلا کر کرے جو معاف، واہ دشمن کی غلطیوں کو بھلا کر کرے جو معاف، رحمت خدا کی ان کے لیے ہی مزید ہے، واہ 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 اس دور میں بھی کربلا چاروں دشا دکھے، ہاں، اس دور میں بھی کربلا چاروں دشا دکھے، جتنے بھی نیک بنتے وہ سارے یزید ہے، نہ حق کسی کو قتل کریں لے کے رب کا نام، نہ حق کسی کو قتل کریں لے کے رب کا نام، وہ خود جہنمی ہے اور یہ سب سارے شہید ہے، واہ ضد غصہ بغض کینہ ہے مسلم سے کوسوں دور، جس میں یہ خامیاں ہیں وہ تو پلید ہے، پلید ہے آخری بند ہے، جی رب سے جو رہنما ملے مسرور ان سے ہم، خطاب اور بیان سب مفید ہے، انور تو بے جھجک چلے قرآن کے حکم پر، انور تو بے جھجک چلے قرآن کے حکم پر، حکم پر رکھتے ہیں اس کو پیار بہت ہی شدید ہے، اللہ کے پیارے بندے وہ عابد عبید ہے، جنت کی جن کو کے حق میں رب سے نوید ہے۔ بہت خوب جی بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان جناب بہت عمدہ۔ بہت شکریہ۔ سچ اب جھوٹ نگاہوں سے پڑ جاتے ہیں کچھ لوگ، ہاں سچ جھوٹ نگاہوں ہی سے پڑ جاتے ہیں کچھ لوگ دکھاوے کے لیے پڑھتے ہیں اشلوک، جھوٹے کے تو چہرے پہ کبھی نور نہ ہوگا، سچ کھل کے ہی دکھ آئے گا دشمن کرے سنجوگ، بانٹے گا خزانے وہ محبت کے سبھی میں،
किया है, बांटेगा खजाने वो सब मोहब्बत के सभी में, लेने जो न बढ़े हाँ, लेने जो न बढ़ पाएंगे, मनाएंगे वही तो, आखिर में जहन्नुम ही ठिकाना बने उनका, सुख चैन गवा बैठेंगे, भोगेंगे वो दुख भोग। आखिरी बंद, अनवर ने जमाने को जो सच सीखा बताया, अनवर ने जमाने को जो सच सीखा बताया, लिखना है वही बात और कहता भी है दो टोक, सच झूठ निगाहों ही से पड़ जाते हैं कुछ लोग दिखावे के लिए पढ़ते हैं श्लोक। बहुत एक छोटी बहुत शुक्रिया। बहुत क्या बहुत कहने, अब हम बहुत उम्दा हुई, बहुत इसमें उम्दा। ये चार थे जनाब अर्ज अब्दुल किया है, बासित छोटे अनवर से साहब, जिनका ताल्लुक छोटे चार हैदराबाद दक्कन से है और लंबे अरसा से दुबई में मुकीम है। अब हम दोबारा थोड़ी देर के लिए इंडिया चलते हैं। आज इंडिया से दो खुसूसी मेहमान हमारे साथ शामिल हैं, जनाब असलम अदीब साहब फिरोजाबाद से और मंजूर नदीम साहब मुजफ्फरनगर से। इन दोनों मेहमानों से हम सुनते हैं उनका खूबसूरत कलाम। और जब भी कोई नया मेहमान तशरीफ लाता है, नया शायर हमारी महफिल में आता है, तो मेरी कोशिश होती है कि जल्दी से उनको बुलाया जाए और उनका कलाम सुना जाए। और वैसे तो उनका मकाम जो है वो बहुत बाद में है, बहुत सीनियर शोरा में इनका शुमार होता है। सबसे पहले मैं दावत कलाम देना चाहता हूँ जनाब मुजफ्फर नदीम साहब मुजफ्फरनगर से। उनसे दरख्वास्त है कि अपना मंजूर नदीम साहब मंजूर नदीम साहब मंजूर नदीम साहब मुजफ्फरनगर से हैं। मंजूर नदीम साहब, खुशामदीद जी, खुशामदीद, मोस्ट वेलकम। माशाल्लाह माशाल्लाह। आइए जज साहब आइए। नदीम साहब आपकी आवाज नहीं आ रही। हाँ नदीम साहब जज हैं। नदीम साहब आपका ऑडियो बंद है। आप दोबारा उतार के दोबारा लगाइए उसको। उतनी देर हम सुन लेते हैं जनाब, दरख्वास्त करते हैं असलम अदीब साहब को। अभी आ रहे जी अब आ रही है, अब आ रही है जी जी। मुझे असल में एक जगह जाना भी है, मैं चाहता हूँ कि मैं कुछ अशार आपको सुना दूं। इसीलिए आपको पहले बुला लिया जल्दी। मेरी आवाज आ रही है? मैं आपको आ रही है, बिल्कुल आ रही है। पहले तो मुबशर साहब मैं ये अर्ज करूं, आ रही आवाज? जी जी जी, मैं मुजफ्फरनगर से नहीं हूँ, मैं महाराष्ट्र में अकोला से मेरा ताल्लुक है। आपको शायद जरूरत नहीं। अच्छा मुझे एक रियासत होती है यहाँ, अच्छा उसमें एक मुकाम है अकोला से मेरा ताल्लुक है जी। और मेरा बहुत मुख्तसर ताल्लुक ये है कि मुझे मंजूर नदीम कहते हैं। जी मैं एक अरसे तक अदलिया से वाबिस्ता रहा, डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज की हैसियत से रिटायर हुआ जी। और मेरा एक शेरी मजमुआ धूप का दरख्त के उन्वान से शाये हो चुका है जी और दूसरा शेरी मजमुआ इकबाल जुर्म के उन्वान से जेर तरतीब है। माशाल्लाह। मैं कुछ अशार आपको जरूर सुनाऊं। मेरे दोस्त हैं आफ्ताब अजमेरी साहब, उनका बहुत इसरार था कि मैं शिरकत करूं। मैंने कहा ठीक है, मेरे लिए भी सादत की बात है कि इस बहाने आप हजरात से मुलाकात भी हो जाएगी। जी जी चंद अशार एक गजल के मुलाहिजा फरमाए। जी अच्छा कहा है कि दर्द के खेत में मुस्कान उगाने वाला, दर्द के खेत में मुस्कान उगाने वाला, मर्द मैदान है जख्मों को छुपाने वाला। वाह वाह, बहुत उम्दा। मर्द मैदान है, मर्द मैदान जख्मों को छुपाने वाला। फिर मुझे फरमाए कि कितना खुश ज़र्फ है दरिया में जो डाले नेकी, दरिया में जो डाले नेकी। कितना खुश ज़र्फ है दरिया में जो डाले नेकी, कितना कम ज़र्फ है एहसान जताने वाला। प्यारा शेर है, खूबसूरत दरिया में जो डाले, कितना कम ज़र्फ है
एहसान जताने वाला। फिर मुला फरमाए कि हमारे यहाँ के हालात हैं, देखिए कि दिल में इखलास वफाओं की है गठरी सर पर। वाह दिल में इखलास वफाओं की है गठरी सर पर, आदमी है ये किसी और जमाने वाला। वाह वाह जी वाह, बहुत खूब किसी बहुत और खूब जमाने, बहुत खूब। बहुत खूब। दिल में इखलास वफाओं की है गठरी सर पर, आदमी है ये किसी और जमाने वाला। वाह भूल भूल बैठा है कि पैवंदे जमी भी होगा। वाह वाह भूल बैठा है भूल बैठा है कि पैवंदे जमी भी होगा, आसमानों में पतंगे ये उड़ाने वाला। वाह जी वाह। भूल बैठा वाह है वाह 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 कि पैवंदे जमी भी होगा, आसमानों में पतंगे ये उड़ाने वाला। एक दूसरा शेर सुनिए गुमानी के, याद आता रहा ता देर सफर में मुझको। जी याद आता रहा ता देर सफर में मुझको, हाथ रह रहे के वो खिड़की से हिलाने वाला। वाह जी वाह। वाह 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 क्या बात है याद आता याद ना फिर ता देर सफर में मुझको, याद आता रहा ता देर सफर में मुझको, हाथ रह रहे के वो खिड़की से हिलाने वाला। वाह अच्छा देखिए कि मगफिरत कितने गुनहगारों में रब ने बांटी। माँ के ताल्लुक से शेर है ये। मगफिरत कितने गुनहगारों में रब ने बांटी, हाथ मलता रहा दिल माँ का दुखाने वाला। वाह वाह जी वाह। मगफिरत कितने गुनहगारों में रब ने बांटी, हाथ मलता रहा दिल माँ का दुखाने वाला। और मक्का मुलाहिजा फरमाए कि लोग चेहरों को छुपाए हुए फिरते हैं नदीम। लोग चेहरों को छुपाए हुए फिरते हैं नदीम, शहर में आया है आईना दिखाने वाला। वाह जी वाह जी वाह। आईना शहर में लोग चेहरों को छुपाए हुए फिरते हैं नदीम, शहर में आया है आईना दिखाने वाला। एक दो शेर मुझे एक मुख्तसर सी गजल से पहले सुन ले। जी कहा है कि धूप से गर्दिशे हालात की घबरा जाए, धूप से गर्दिशे हालात की घबरा जाए, घबरा जाए। दिल कोई फूल नहीं है कि जो मुरझा जाए। वाह जी वाह। नहीं है वाह ये मुरझा जाए। और हजरत इस जमीन में मेरा एक शेर सुने जो बहुत मशहूर है, आपने भी मुमकिन है सुना हो। जी कहा है कि एक पत्थर की भी तकदीर संवर सकती है। एक पत्थर एक पत्थर की भी तकदीर संवर सकती है, शर्त ये है कि सलीके से तराशा जाए। अच्छा जी बहुत खूब। तरीके से तराशा जाए। बहुत एक खूब जी। पत्थर की भी तकदीर, ये शेर मेरी पहचान है जरा, मैं आपको मेरी पहचान है, मैं काफी दूर दूर तक इस शेर की वजह से पहचाना जाता हूँ। नदीम साहब हमने बहुत सालों पहले ये शेर सुना था और आज पता चला कि ये आपका है। कम से कम 50 साल पहला पुराना शेर है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। माशाल्लाह एक पत्थर की भी तकदीर बदल सकती है, शर्त ये है कि सलीके से तराशा सलीके से जाए। तराश आ जाए। एक छोटी बहर में एक गजल के चंद अशार सुन ले। जी कहा है मैंने कि अजब दो भाइयों में प्यार भी है। छोटी बहर है, तंजिया शेख मतला है ये गजल का। जी जी अजब दो भाइयों में प्यार भी है कि आंगन में खड़ी दीवार भी है। हाँ जी बिल्कुल जी। अजब दो भाइयों में प्यार भी है कि आंगन में खड़ी दीवार भी है, फटे कपड़ों पे मत जाए जमाने, फटे कपड़ों पे मत जा आए जमाने, हमारे सर पे एक दस्तार भी है। दस्तार भी है। वाह जी वाह फटे वाह जी। कपड़ों पे मत जा आए वाह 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 खूबसूरत। और एक शेर मुलाया फरमाए, आपको अर्ज करूं कि हमारे यहाँ इंडिया में छुट्टी का दिन जो होता है वो इतवार का दिन होता है। जी शिकागो का मुझे नहीं मालूम, उसके उस हिसाब से ये शेर मुलाया फरमाए कि कमाई आज
हफ्ते भर की होगी, कमाई आज हफ्ते भर की होगी, तेरी यादें भी हैं, इतवार भी है, कमाई आज हफ्ते भर की होगी, वाह जी वाह तेरी यादें इतवार भी है। इतवार भी है ये एहसास फरहत बख्श कितना, है ये एहसास फरहत बख्श कितना, जो दुख इस पार है उस पार भी है, वाह है जी ये एहसास फरहत बख्श कितना, जो दुख इस पार है उस पार भी है, लचक जाए तो शाखे गुल है वरना, लचक जाए तो शाखे गुल है वरना, वो सर से पा तलक तलवार भी है, वाह जी वाह वाह देश लचक जाए तो शाखे गुल है वरना, वो सर से पा तलक तलवार भी है। एक शेर तंजिया मौलाना फरमाए, रहबरान कौम पर मुलासिब मौलाना फरमाए कि कबूतर अमन के कल शब थे यज्जा, कबूतर अमन के कल शब थे यज्जा, नजर में सुबह का अखबार भी है, हाँ जी वाह नजर में वाह कबूतर अमन के कल शब थे यज्जा, नजर में सुबह का अखबार भी है। और मक्का मुलाजा फरमाए कि नदी में खादिम कानून होकर, नदी में खादिम कानून होकर, जबाने नीर का फनकार भी है, वाह वाह नदी में खादिम, जैसे मैंने पहले आपसे अर्ज की, नदिया में रहा, डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज की हैसियत से माशाल्लाह माशाल्लाह। जी जज साहब उस मुनासिबत से शेर कहा है कि नदी में खादिम कानून होकर, जबाने मीर का फनकार भी, फनकार भी है। जी, वाह जी वाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, बहुत खूब। शुक्रिया जनाब, बहुत बहुत। जी जी बहुत अच्छे। बहुत शुक्रिया। ये थे जनाब मंजूर नदीम साहब, इंडिया से, हिंदुस्तान की अदलिया के एक शख्सियत, रिटायर्ड जज, बहुत ही खूबसूरत कलाम हमें सुना रहे थे। बहुत शुक्रिया आपका। अब हम फिरोजाबाद चलते हैं। असलम अदीब साहब से दरख्वास्त करते हैं कि वो अपना कलाम पेश करें। जनाब असलम अदीब साहब, इंडिया, फिरोजाबाद से। आवाज खोल लें। असलम अदीब साहब आवाज खोल लें, आपका ऑडियो असलम बंद अदीब है। साहब, आवाज नहीं आ रही आपकी? असलम अदीब साहब, क्या कमाल है। अब आवाज आ रही है? जी आ रही है। हाँ, आ रही है। अब आ रही है। सबसे पहले तो मैं आज की इस महफिल में हाजिर होने के लिए आफ्ताब भाई का बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ। उन्होंने मुझे बताया और आपकी आईडी भेजी, मैं शामिल हो गया। जज़ाकल्लाह। जी आपका भी शुक्रिया, आपने हमारी दावत को कबूल आप किया। लोगों से सबसे मिलने का मौका मिला, माशाल्लाह। जी जी मैं 4 मिसरे सलाम के पेश करता हूँ। माशाल्लाह माशाल्लाह। समाज के कि इसलिए चूमने को रोजो शब, इसलिए चूमने को रोजो शब, तुझको रूहे बतूल आती है, करबला आज भी जमीन से तेरी हुए आले रसूल आती है। करबला आज भी जमीन से तेरी हुए आले रसूल आती है, करबला आज भी जमीन से तेरी हुए आले रसूल आती है। और 4 मिसरे और सलाम के देखें कि तिश्नगी भी असगरे मासूम की, तिश्नगी भी असगरे मासूम की, कम न थी दुनिया मिटाने के लिए, और पी लिया जामे शहादत आपने नस्ल आदम को बचाने के लिए। शहादत को बचाने के लिए। वाह वाह, शहादत आपने नस्ल आदम को बचाने के लिए, पी लिया जामे शहादत आपने। सलाम का एक मतलब 2-3 शेर और समाप्त करें कि पिया न सुबह का पानी न शाम का पानी, पिया न सुबह का पानी पिया न सुबह का पानी न शाम का पानी, हुसैनी पीते कहाँ है हराम का पानी। वाह जी वाह वाह। पिया न सुबह का पानी न शाम का पानी,
حسینی پیتے کہاں ہیں حرام کا پانی، اور گلی گلی جو سبیلیں دکھائی دیتی ہیں، ہاں گلی گلی جو جو سبیلیں دکھائی دیتی ہیں، پلا رہے ہیں 72 کے نام کا پانی، واہ جی پلا واہ رہے ہیں واہ 72 کے نام کا پانی۔ واہ جی۔ اور ایک شعر یوں بھی ہو گیا کہ ڈبو گیا تیری نسلوں کو اے عزیز شام، ڈبو گیا تیری نسلوں کو اے عزیز شام، سرے حسین سے نکلے کلام کا پانی، واہ حسین سے واہ نکلے کلام کا پانی، سرے حسین سے نکلے کلام کا پانی۔ اور غزل کے پہلے ایک 4 مصرے سنیے، اس کے بعد ایک غزل پیش کرنا چاہوں گا۔ جی عرض کیا ہے کہ پیار کی مجھ پہ ایک نظر کر دو، واہ واہ پیار کی مجھ پہ ایک نظر کر دو، اور زندگی کا حسین سفر کر دو، واہ واہ پیار کی مجھ پہ ایک نظر کر دو، زندگی کا حسین سفر کر دو، اور دل ہے ویران مقبرے کی طرح، واہ آ کے بس جاؤ اس کو گھر کر دو، واہ واہ جی دل ہے واہ ویران مقبرے کی طرح، دل ہے ویران مقبرے کی طرح، آ کے بس جاؤ اس کو گھر کر دو، آ کے بس جاؤ اس کو گھر کر دو۔ واہ اور 4 مصرے یہ ہوئے کہ اللہ کا فرمان ہے تو اس کی مدد کر، اللہ کا فرمان ہے کہ اس کی مدد کر، انسان جو پریشان نظر آئے کہیں پر، واہ اور بے وہ شک شخص بے شک جو اوروں کے کبھی کام نہ آئے، واہ وہ شخص جو اوروں کے کبھی کام نہ آئے، ایک بوجھ ہے بیکار پڑا ہے جو زمین پر۔ واہ واہ بے شک جزاک اللہ، شکریہ۔ واہ یہ غزل وہ شخص جو اوروں کے کبھی کام نہ آئے، جو ایک کبھی بوجھ ہے بیکار پڑا ہے جو زمین پر۔ واہ یہ غزل کا مطلب اور چند اشعار پیش جی کرتا ہوں کہ ہر نظر سے بچا بچا کے مجھے، نظر ہر نظر سے بچا بچا کے مجھے، اس نے رکھا چھپا چھپا کے مجھے، واہ واہ کیا واہ کہہ رہے ہیں کیا کہہ ہر رہے ہیں نظر سے واہ بچا بچا واہ کے مجھے، واہ اس نے واہ رکھا واہ چھپا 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 کے مجھے، اس نے رکھا چھپا چھپا کے مجھے۔ اور جج صاحب کی نظر یہ شیئر کروں گا کہ اس کو اس کھیل میں مہارت تھی، حضور اس کو اس کھیل میں اس کو مہارت اس تھی، کھیل میں مہارت تھی، کھیل میں روز توڑا بنا بنا کے مجھے، واہ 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 جی اس کو اس کھیل میں مہارت تھی، اس کو اس کھیل میں مہارت تھی، روز توڑا بنا بنا کے مجھے، اور وہ بھی رستے سے ہٹ گیا ایک دن، وہ وہ بھی رستے سے ہٹ گیا ایک دن، راستوں سے ہٹا ہٹا کے مجھے۔ واہ واہ جی واہ جی واہ شکریہ شکریہ۔ وہ بھی رستے سے ہٹ گیا ایک دن، راستوں سے ہٹا ہٹا کے مجھے۔ اور یہ شعر ہوا کہ تم رقیبوں سے مل رہے ہو بہت، تم رقیبوں سے مل رہے ہو بہت، آج کل کیوں دکھا دکھا کے مجھے، واہ واہ جی تم رقیبوں سے مل رہے ہو بہت، آج کل کیوں دکھا دکھا کے مجھے۔ اور ایک شعر اس میں یہ ہو گیا کہ اس کے احسان تھے بہت مجھ پر، احسان تھے اس کے احسان تھے بہت مجھ پر، اس نے رکھا دبا دبا کے مجھے، واہ واہ دبا اس کے دبا احسان تھے بہت مجھ پر، اس کے واہ احسان تھے بہت مجھ پر، اس کیا کے بھرپور احسان تھے بہت مجھ پر، اس نے رکھا دبا دبا کے مجھے۔ اور ایک شعر آفتاب بھائی، ایک شعر اس میں ہو گیا کہ ایک قیامت ہے دیکھنا اس کا، ایک قیامت سے دیکھنا اس کا، قیامت ہے دیکھنا اس کا، ایک قیامت ہے دیکھنا اس کا، ہائے چلمن ہٹا ہٹا کے مجھے، ایک قیامت ہے دیکھنا، کیا بات ایک قیامت ہے دیکھنا، ہائے چلمن ہٹا ہٹا کے مجھے، ہائے چلمن ہٹا ہٹا کے مجھے۔ اور مقطع دیکھیں کہ داد دیتا ہوں اس کے فن کی ادیب، داد دیتا ہوں اس کے فن کی ادیب، اتنا خوش ہے رلا رلا کے مجھے، اتنا خوش ہے رلا رلا کے مجھے، اتنا خوش ہے رلا رلا کے مجھے۔ اگر اجازت ہو تو یہ غزل اور پڑھوں کیا؟ جی جی ضرور
पढ़िए साहब पढ़िए, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। एक मतलब 2-3 शेर और सुन लीजिए कि गमों से सिलसिला जोड़ा गया है, सिलसिला जोड़ा गया, जोड़ा गया गमों है, से सिलसिला जोड़ा गया है, ये दिल टूटा न था तोड़ा गया है। तोड़ा गया है। वाह वाह। हाँ वाह जी वाह, ये वाह। दिल गमों से सिलसिला जोड़ा गया है, गमों से सिलसिला जोड़ा गया है, ये ये दिल दिल टूटा टूटा न न था तोड़ा तोड़ा गया गया है, और चरागे अम्न था रोशन जिधर भी, चरागे अम्न था रोशन जिधर भी, हवा का रुख उधर मोड़ा गया है। हवा का वाह। जोड़ा गया। सुभान शुक्रिया अल्लाह शुक्रिया। सुभान चरागे अम्न था रोशन जिधर भी, हवा हम्म, का रुख उधर मोड़ा गया है, और जहां से लौटना मुमकिन नहीं है, यहाँ यहाँ से से लौटना लौटना मुमकिन नहीं है, जहां से लौटना मुमकिन नहीं है, मुझे उस मोड़ पर छोड़ा गया है। वाह। जहां से वाह। लौटना मुमकिन नहीं है, जहां से मुझे लौटना उस मोड़ मुमकिन पर नहीं है, छोड़ा गया। मुझे उस मोड़ पर तो छोड़ा उस गया है, मोड़ पर छोड़ा गया है। छोड़ा गया है। मुझे उस मोड़ पर छोड़ा गया है। और जज साहब ये शेर के हटाओ हाथ मत सीने से मेरे, हटाओ हाथ सीने हाथ से मत मेरे। सीने से मेरे, हटाओ हाथ मत सीने से मेरे, कि दर्दे दिल अभी थोड़ा गया है। तोड़ा गया। हटाओ हाथ मत थोड़ा सीने गया से मेरे, दिल अभी कि थोड़ा दर्दे दिल अभी थोड़ा गया है, कि दर्दे दिल हाँ। अभी थोड़ा गया है। और बुलाकर बज़्म में अहले सुकन को, हजरत ये आप हमारे मोशे भाई की तरफ जी, के लिए ये शेर पेश आपको आपने कहता हूँ कि बुलाकर बज़्म में अहले सुकन को पहले सुखन अदब को से सिलसिला जोड़ा गया है। सिलसिला जोड़ा। वाह वाह, वाह खूब जी है, वाह, बुलाकर खूब बज़्म में है। अहले सुकन बहुत को, खूब, बुलाकर बज़्म में अहले सुकन को बहुत खूब, अदब बहुत से खूब। सिलसिला जोड़ा गया है। सिलसिला बहुत जोड़ा गया है। किताबे जिंदगी का तेरी असलम, वाह। किताबे जिंदगी अच्छा का है भाई। तेरी असलम, यहाँ एक एक बरक मोड़ा गया है। एक एक बरस यहाँ मोड़ा एक एक गया। बरक। वाह जी वाह, वाह जी। शुक्रिया क्या जनाब, शुक्रिया। जी बहुत शुक्रिया। बहुत ये थे अच्छे हदीस साहब क्या कहें। जनाब असलम अदीब साहब फिरोजाबाद इंडिया से बहुत ही खूबसूरत कलाम सुना रहे थे। उम्मीद करते हैं कि आइंदा भी हमारे मुशायरों में शिरकत किया करेंगे। इंशाल्लाह और, इंशाल्लाह। और कबल इसके कि हम अब चलें जर्मनी चलें, मैं इजाजत चाहूंगा सदर साहब से चंद अशार हजरत इमाम हुसैन के बारे में जी जी उनकी याद में। जी सदर जी साहब जी। इजाजत। इरशाद अली, इरशाद अली। अता फरमाइए, इरशाद अता फरमाइए। अता फरमाइए। कुदरत ने जब अजल में बनाया हुसैन को, रुतबा खुदा नुमाई का बख्शा हुसैन को। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मालूम था खुदा का जो मंशा हुसैन को, बेशक होता किसी से किस लिए शिकवा हुसैन को। क्या कहने, सुभान अल्लाह। मंशाए इज़्ज़त थी शहादत हुसैन की, मिलती थी ये सआदत उज़्मा हुसैन को। क्या वाह कहने, कि दिल से फातिमा अली ने भी तरबियत, और दस्ते हक ने खुद भी सवारा हुसैन को। क्या कहने, सुभान अल्लाह। मंजूर नजर थी खुदा को जो तत्हीर अहले बैत, सांचे में पारसाई के ढाला हुसैन को। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सांचे में सुभान अल्लाह। पारसाई फिर अता के फरमाइए ढाला साहब, हुसैन फिर को। पढ़िए। मंजूर थी खुदा को जो तत्हीर अहले बैत, सांचे में पारसाई के ढाला हुसैन को। क्या कहने, सुभान अल्लाह। डाले तो तोहमात ने पर्दे हजार हा, पहचानता है फिर भी जमाना हुसैन क्या को। कहने, वाह सुभान अल्लाह। हुसैन। खालिक ने भी दिया उन्हें एक रुतबा अजीम, मखलूक ने भी टूट के चाहा हुसैन को। क्या कहने, सुभान अल्लाह। मजहब सरा हैं काफिर व मुशरिक भी आपके, हाँ जानते हैं गैर भी अपना हुसैन को। बेशक बेशक बेशक। ज़ेबे नजर है सीरते अतहर का हर वर्ड, हम देखते हैं गोया
ہم دیکھتے ہیں آج بھی گویا حسین کو کیا کہنے ہیں، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ سارا زمانہ مسرت اندیش ہو گیا، پھر آج ڈھونڈتی ہے دنیا یہ دنیا حسین کو۔ کیا کہنے ہیں، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ دانا ہے وہ جو ان کی محبت میں کھو گیا، دانا ہے وہ جو ان کی محبت میں کھو گیا، سبحان اللہ، نادان ہے وہ جس نے بھلایا حسین کو۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ آخری شعر ہے، یاد حسین اصل میں ہے یاد مصطفیٰ، بے شک، یاد حسین اصل میں ہے یاد مصطفیٰ، اے مومنو کبھی نہ بلانا حسین کو۔ کیا کہنے ہیں، شکریہ۔ اب ہم چلتے ہیں جرمنی، جناب چودھری جی۔ بہت عمدہ، کیا کہنے مبشر۔ بہت شکریہ۔ بہت شکریہ جناب آپ کا۔ دعوت کلام دیں گے جناب منیر احمد باجوہ صاحب کو، جو کہ جرمنی کے شہر ہمبرگ میں مقیم ہیں اور بہت ہی خوبصورت کلام ہمیں سنایا کرتے ہیں۔ ان سے درخواست ہے کہ تشریف لائیں، اپنا کلام ہمیں عطا فرمائیں۔ جی میری طرف سے تمام کرم فرماؤں کی خدمت میں محبت بر اسلام عرض ہے جی۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اجمیری صاحب اور جناب صدر صاحب کی اجازت سے میں کچھ عرض کرتا ہوں۔ فرمائیے جی مہربانی جناب۔ جہاں تک کربلا کا حضرت امام حسین کی شہادت کا یزیدیت کا تعلق ہے، وہ سلسلے تو ہر دور میں نظر آتے ہیں، ہر دور میں اس کے روپ بدلتے ہیں اور اسی حساب سے اس کے مناظر سامنے آتے ہیں۔ جی اس میں عرض کرنے سے پہلے ایک شعر میں آپ کو سناتا ہوں، کسی اور شاعر کا ہے۔ وہ لکھتے ہیں کہ ان کے ہاتھوں سے لٹی باغ رسالت کی بہار، ان کے ہاتھوں سے لٹی باغ رسالت کی بہار، جو نمازوں میں صدا پڑھتے رہے صلی اللہ۔ وہ نمازوں میں صدا پڑھتے رہے صلی اللہ۔ ان کے ہاتھوں سے لٹی باغ رسالت کی بہار، جو نمازوں میں صدا پڑھتے رہے صلی اللہ۔ کیا بات، مارنے والے شہید کرنے والے کوئی اور تو نہ تھے، وہی تھے جو نمازوں میں صدا پڑھتے رہے صلی اللہ۔ آج اسی ضمن میں کچھ عرض کرتا ہوں کہ حضرت امام حسین کے بارے میں کہ ان کے میں لکھا ہے کہ سر مبارک حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام، جس کو انہوں نے بڑے فخر سے نیزے پہ چڑھایا تھا۔ عرض ہے جی کہ سب کچھ ہی اس کے در پر لٹایا حسین نے، سب کچھ ہی اس کے در پر لٹایا حسین نے، دونوں جہاں میں نام کمایا حسین نے۔ کیا بات ہے، سبحان اللہ۔ سب کچھ ہی اس کے در پر لٹایا حسین نے، دونوں جہاں میں نام کمایا حسین نے، ڈٹ کر کیا مقابلہ میدان جنگ میں، ڈٹ کر کیا مقابلہ میدان جنگ میں، سر نہ کسی کے آگے جھکایا حسین نے، سر نہ کسی کے آگے جھکایا حسین۔ دنیا جہاں کی حشمتوں سے کیا غرض اسے، دنیا جہاں کی حشمتوں سے کیا غرض اسے، سر اپنا سجدہ گاہ میں جھکایا حسین نے، اور سجدے میں رکھ کے سر مولا کے در پہ پھر، سجدے میں رکھ کے سر مولا کے در پہ پھر، مولا کے در سے سر نہ اٹھایا حسین، سبحان اللہ سبحان اللہ، مولا کے در سے سر نہ اٹھایا حسین نے، اور سر دے کے سر بلند ہوئے دو جہان میں، سر دے کے سر بلند، سر دے کے سر بلند ہوئے دو جہان میں، اچھی تفسیر، سر دے کے اپنے رب کو ہے پایا حسین۔
वाह वाह वाह। सर दे के सर बुलंद हुए दो जहान में, सर दे के अपने रब को है पाया हुसैन पाया ने। हुसैन ने। बहुत उम्दा। सर दे के ही हुसैन बने सरदार कुल बहिश्त। सरदार कुल बहिश्त। सर दे के ही हुसैन बने सरदार कुल बहिश्त, फरमान खूब नाना का है निभाया हुसैन ने। निभाया। वाह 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 वाह। बहुत अच्छे। बेशक बेशक। सर दे के ही हुसैन ने पाया बुलंद मुकाम। लाया सर दे के ही हुसैन ने पाया बुलंद मुकाम, क्या ताजे रजाए यार है सजाया हुसैन ने। सजाया हुसैन। कैसे निभाई जाती है होती है क्या वफा, होती है हाँ। क्या वफा। कैसे निभाई जाती है होती होती है है क्या क्या वफा, पैकर वफा का बन के सिखाया हुसैन ने। सिखाया सुभान हुसैन अल्लाह, ने। सुभान अल्लाह। और सारे अजीजो अकरबा दिए हक पे उसने वार। हाँ, सारे अजीजो अकरबा दिए हक पे उसने वार, खून उसकी राह में है बहाया हुसैन ने। क्या कहें। वाह सुभान वाह अल्लाह, वाह। सुभान और अल्लाह। दोनों जहां में दे के मिसाले लाजवाब। हाँ, दोनों जहां में दे के मिसाले लाजवाब, सर हक पे वार के ही दिखाया हुसैन ने। वाह। बहुत अच्छे, बहुत उम्दा। दोनों जहां में दे के मिसाले लाजवाब, सर हक बहुत पे उम्दा। वार के ही दिखाया हुसैन ने। बहुत वाह अच्छे। वाह। और आखिरी मतलब है जी कि यजीदियत के सर को कुचल कर यहाँ मुनीर। हाँ, बहुत अच्छे। यजीदियत के सर को कुचल कर यहाँ मुनीर, सर नेजे पर फखर से चढ़ाया हुसैन ने। वाह बहुत अच्छे, वाह। बहुत अच्छे, बेशक बेशक बेशक। बहुत अच्छे। यजीदियत के सर को कुचल कर यहाँ मुनीर, सर नेजे पे फखर से चढ़ाया हुसैन ने। और वो सब कुछ ही उसके दर पे लुटाया हुसैन ने, दोनों जहां में नाम कमाया कमाया हुसैन ने। वाह बहुत अच्छा वाह। है। बहुत खूब। और सदर साहब अगर इजाजत हो तो एक और हाजिर है जी। ठीक है जी, मैं करता हूँ जी पेश। ये है जी के निवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बातिल पे छा गया है निवासा रसूल का। हाँ, बातिल पे छा गया है नवासा रसूल का। बातिल पे छा गया है निवासा रसूल का, का। हक सच बता गया है निवासा रसूल का। क्या कहें। सुभान अल्लाह। आंखों में बस गया है निवासा रसूल का, नवासा रसूल। दिल में समा गया है निवासा रसूल का। वाह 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 वाह। सर दे के सरफराज होने के वास्ते, हाँ, सर दे के सरफराज होने के वास्ते। सर बहुत दे अच्छा के मिसरा है, वाह। सरफराज होने के वास्ते, करबल में आ गया है निवासा रसूल। नवासा रसूल। अल्लाह। करबल में आ गया है नवासा रसूल का। नाना की चाहतों पर उतरा वो सर तपा। हाँ, नाना की चाहतों पर उतरा वो सर तपा, रिश्ता निभा गया है निवासा रसूल। नवासा रसूल। क्या है। वाह। बहुत और अच्छे। सब रिश्ते इस जहान में अपनी जगह बुलंद, हम्म, सब रिश्ते इस जहान में अपनी जगह बुलंद, निवासा रसूल का है निवासा रसूल। नवासा रसूल। वाह जी। वाह जी। सुभान अल्लाह, नवासा रसूल का है नवासा रसूल का। मेहरबानी सुभान जनाब, अल्लाह। दोबारा पढ़िए जी, दोबारा मेहरबानी माशाल्लाह जी, माशाल्लाह। मैं अर्ज करता हूँ। सब रिश्ते इस जहान में अपनी जगह बुलंद, अपनी जगह बुलंद। सब रिश्ते इस जहान में अपनी अपनी जगह जगह बुलंद। बुलंद, निवासा रसूल का है निवासा नवासा रसूल। रसूल। वाह वाह वाह। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सुभान क्या बात। नवासा रसूल का है, नवासा रसूल का। सुभान अल्लाह। राह खुदा में पर्च में तौहीद के लिए, राह खुदा में पर्च में तौहीद के लिए,
سب کچھ لٹا گیا ہے نواسا واہ جی واہ، بہت خوب۔ سب کچھ لٹا گیا نواسا رسول۔ اور مقطع عرض ہے جی جی کہ ارشاد۔ دنیا نہیں ہے دائمی مسکن مگر منیر، دنیا نہیں ہے دائمی مسکن مگر منیر، منزل کو پا گیا ہے نواسا حسین۔ منزل کو پا گیا ہے نواسا رسول۔ دنیا نہیں ہے دائمی مسکن مگر منیر، منزل کو پا گیا ہے نواسا رسول کا۔ سب رشتے اس جہان میں اپنی جگہ بلند نواسا رسول کا ہے نواسا رسول کا۔ بہت مہربانی رہا، بہت شکریہ۔ یہ تھے جرمنی سے جناب منیر احمد باجوہ ایڈوکیٹ۔ آج ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہماری محفل میں جج صاحبان بھی ہیں اور وکیل وکلاء بھی ہیں، ڈاکٹر صاحبان بھی ہیں، اور ماشاءاللہ بڑے بڑے ادیب اور بڑے عظیم شعراء ہماری محفل میں موجود ہیں۔ جناب آفتاب عالم اجمیری صاحب، جن کی شخصیت تعارف کی محتاج نہیں، پوری دنیا میں ان کا شہرہ ہے، پورے انڈیا میں۔ اور محبت ہے، حضور کی محبت ہے۔ بشیر صاحب اجمیری صاحب تشریف لاتے ہیں تو یوں لگتا ہے کہ مغلیہ دور آ گیا واپس۔ ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اب ہم امریکہ میں چلتے ہیں، جناب شکور صاحب کی خدمت میں درخواست کرتے ہیں کہ اپنا کلام پیش کریں۔ بہت نوازش۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی وعلیکم صدر محترم کی اجازت سے کچھ عرض کرنا چاہوں گا۔ صدر محترم کی اجازت درکار ہے۔ جزاک اللہ۔ لمحہ لمحہ زمین پہ بھاری ہے، لمحہ لمحہ زمین پہ بھاری ہے، ہم نے کیا زندگی گزاری ہے۔ لمحہ لمحہ زمین پہ بھاری ہے، ہم نے کیا زندگی گزاری ہے۔ ظلم سہتے رہے زمانے کے، ہر نفس ایک زخم کاری ہے۔ لمحہ لمحہ زمین پہ بھاری ہے، ہم نے کیا زندگی گزاری ہے۔ ظلم سہتے رہے زمانے کے، ہر نفس ایک زخم کاری ہے۔ اور سوچتا ہوں کہاں سے آیا ہوں، شکریہ نوازت، سوچتا ہوں کہاں سے آیا ہوں، دل میں کیسی یہ بے قراری ہے۔ لمحہ لمحہ زمین پہ بھاری ہے، ہم نے کیا زندگی گزاری ہے۔ ظلم سہتے رہے زمانے کے، ہر نفس ایک زخم کاری ہے۔ اور سوچتا ہوں کہاں سے آیا ہوں، دل میں کیسی یہ بے قراری ہے۔ اور نواز، سوچتا ہوں کہاں سے آیا ہوں، دل میں کیسی یہ بے قراری ہے۔ اور شعر ہے کہ ہم سے، شعر ملازہ فرمائے، ہم سے پندار شرف تھا قائم، ہم سے پندار شرف تھا قائم، اب رہی ہے سو وزاداری ہے۔ ہم سے پندار شرف تھا قائم، اب رہی ہے سو وزاداری ہے۔ اور تم ابس آبرو کی بات کرو، کس نے دیکھا جو رب باری ہے۔ بول نوازش جناب، ہم سے پندار شرف تھا قائم، اب رہی ہے سو وزاداری ہے۔ اور تم ابس آبرو کی بات کرو، کس نے دیکھا جو رب باری ہے۔ اور قافلہ حسین آتا ہے، تم ابس آبرو کی بات کرو، کس نے دیکھا جو رب باری ہے۔ قافلہ حسین آتا ہے، کربلا کربلا پہ واری ہے۔ تم ابس آبرو کی بات کرو، کس نے دیکھا جو رب باری ہے۔ قافلہ حسین آتا ہے، کربلا کربلا پہ واری ہے۔ اور ہر نفس سانحہ تذبذب ہے۔ ہر نفس سانحہ تذبذب ہے، نظائش تیری باری ہے۔
काफिला हुसैन आता है करबला, करबला पे वारी है, हर नफस सानेहा तजब्जुब है, नेज़ाए शिम्र तेरी बारी है, साते अदल आज आ पहुंची। वो नवाज़ आखिरी शेर है, साते अदल आज आ पहुंची, तुब अलैना ज़बान पे जारी है। अब तो तौबा का दरवाजा बंद हो गया, वक्त निकल गया। वो काफिला हुसैन आता है करबला, करबला पे वारी है, हर नफस सानेहा तजब्जुब है, नेज़ाए शिम्र तेरी बारी है, साते अदल आज पहुंची, तुब अलैना ज़बां पे जारी है, लम्हा लम्हा जमीन पे भारी है, हमने क्या जिंदगी गुजारी है, हमसे पिंदारे शर्फ था कायम, अब रही है सुवदादारी। बहुत नवाज साहब, अगर इजाजत हो तो एक हमने गजल भी निकाल के रखी थी, लेकिन बात जरा दूसरी तरफ की, अगर इजाजत हो तो मैं पेश कर दूं। उसके बाद एक मुख्तसर की नज्म है, उसके बाद मुख्तसर की नज्म है। तो गजल के शार ये हैं कि मतलब है कि बेरुखी तेरी दिल पे बात तो है, बेरुखी तेरी दिल पे बात तो है, फिर भी एक गुना एतबार तो है, बेरुखी तेरी दिल पे बार तो है, फिर भी गुना एतबार तो है, और नहीं उम्मीद उनसे मिलने की, नहीं उम्मीद उनसे मिलने की, फिर भी मिलने का इंतजार तो है, बेरुखी तेरी दिल पे बार तो है, फिर भी गुना एतबार तो है, नहीं उम्मीद उनसे मिलने की, फिर भी मिलने का इंतजार तो है, और शेर याद करता हूँ और सोचता हूँ, याद करता हूँ और सोचता हूँ, अपनी यादों पे इख्तियार तो है। वाह जी वाह। याद करता हूँ और सोचता हूँ, अपनी यादों में इख्तियार तो है, और न सही मेरे गम में लेकिन आज आंख उसकी भी अश्कबार तो है। शुक्रिया। याद करता हूँ और सोचता हूँ, अपनी यादों पे इख्तियार तो है, न सही मेरे गम में लेकिन आज आंख उसकी भी अश्कबार तो है, और दिल पे क्या क्या कयामतें गुजरी, दिल संभल जाए एक बार तो है। न सही मेरे गम में लेकिन आज आंख उसकी भी अश्कबार तो है, दिल पे क्या क्या कयामतें गुजरी, दिल संभल जाए एक बार तो है। और आखिरी शेर है कि जी वो नवाज, आखिरी शेर, हर नजर मेरी ही कबा देखे, ये लिबास ये पैरहन, जी हर नजर मेरी ही कबा देखे, दामन उसका भी तारदार तो है। बहुत अच्छा। दिल पे क्या क्या क़यामतें गुजरी, दिल संभल जाए एक बार तो है, हर नजर मेरी ही कबा देखे, दामन उसका भी तार तार तो है, बेरुखी तेरी दिल पे बार तो है, फिर भी एक गुना एतबार तो है, नहीं उम्मीद उनसे मिलने की, फिर भी मिलने का इंतजार तो है। अब एक मुख्तसर सी नज्म है दरअसल, तो वो जनाब मंजूर नदीम साहब ने भाइयों के ताल्लुक के बारे में कुछ अशार पढ़े थे, उस हवाले से ये नज़्म मैंने सोचा कि सुना दूं। इसका उन्वान है रूद बारे इम्कान। रूद बारे इम्कान। अपने दरमियान मौजूद रूद बारे इम्कान है, कल बिछड़ गए थे हम, आज मिल भी सकते हैं, दाग धुल भी सकते हैं। शुक्रिया। अपने दरमियान मौजूद रूद बारे इम्कान है, कल बिछड़ गए थे हम, आज मिल भी सकते हैं, दाग धुल भी सकते हैं, और अपनी अपनी नाव में वक्त के बहाव में बह गए थे हम दोनों, अपनी अपनी नाव में वक्त के बहाव में बह गए थे हम दोनों, और नाव फिर सजाएं हम। अपनी अपनी नाव में वक्त के बहाव में बह गए थे हम दोनों, नाव फिर सजाएं हम, और बादबानों को इस तरह उठाएं हम, गो हवा मुखालिफ हो किश्तियों के रुख फिर भी एक समत हो जाएं, किश्तियों के रुख फिर भी एक समत हो जाएं, फासले सिमट जाएं।
नाव फिर से जाएं हम और बादमानों को इस तरह उठाएं हम, गो हवा मुखालिफ हो किश्तियों के रुख भी, फिर भी एक संत हो जाएं, फासले सिमट जाएं, कल बिछड़ गए थे हम आज फिर से मिल जाएं, दाग सारे धुल जाएं, अपने दरमियान मौजूद रूद बारे क्या इम्कान। नवाजिश बहुत शुक्रिया, बहुत नवाजिश, बहुत नवाज, बहुत नवाजिश, बहुत ये थे नवाजिश। जनाब अब्दुल शकूर साहब अमेरिका से, खूबसूरत कलाम हमें अता फरमा रहे थे। हमारी दुआ है अल्लाह ताला इन्हें सेहत और सलामती वाली दराज उम्र अता फरमाए और हमेशा शादबाद रखे, इसी तरह हमारी महफिलों को सजाते रहें। अब खबर इसके कि हम पाकिस्तान के शहर इस्लामाबाद चलें। अगर कोई ख्वातीन में से कोई सुनाना चाहे तो उनसे दरख्वास्त है कि वो तशरीफ लाएं और अपना कलाम हमें अता फरमाएं। सबा नूर साहिबा से पूछ लें। सबा नूर साहिबा, आप तशरीफ लाएं और अपना कलाम हमें अता फरमाएं। रेहान साहब भी कनाडा से थे। बिशारत रेहान साहब भी हैं? जी हाँ, नजर आए थे। अच्छा रेहान साहब जी, पहले बिशारत रेहान साहब से दरख्वास्त करते हैं कि वो तशरीफ लाएं और अपना कलाम हमें अता फरमाएं। जनाब बिशारत रेहान साहब कनाडा से। बहुत शुक्रिया जनाब बशर साहब जी, बहुत शुक्रिया आपका भी। आप तमाम सामीन, नाजरीन और हाजरीन की खिदमत में अस्सलाम वालेकुम। जी और जनाब मुझे बूढ़े बंदे को नजर आज आए तो मैं देख रहा था, बाकियों को नजर नहीं आए। मेरी नजर इसका मतलब तेज है। जी माशाल्लाह माशाल्लाह। नहीं, आप बादाम वगैरह खाते हैं लगता है माशाल्लाह। अभी आप जवान है, आपने कौन बूढ़ा सुन लिया कहता है? कहीं से? नहीं नहीं नहीं, ये आपको कौन बूढ़ा कहता है? आप तो माशाल्लाह जवान है, हम सबसे ज्यादा जवान आप ही हैं। सिर्फ बाल सफेद होने से बंदा बूढ़ा नहीं होता। माशाल्लाह आपका चेहरा चमक रहा है, आप लिहाज से आप जवान है। मैं भी बुढ़ापे को तस्लीम नहीं करता, गो 80 के करीब हूँ। ठीक है ना? नहीं करना ही नहीं है, बिल्कुल नहीं करना। मैं नहीं करता। आप हमसे छोटे, आप जी कहा करें। बिल्कुल बड़े भाई कह दिया करें, ज्यादा मजा आएगा। ठीक हो गया। जनाब सदर, आपकी इजाजत से सलाम की चंद अशार पेश करना चाहता हूँ। अर्ज किया है कि दुनिया के वास्ते है क़यादत हुसैन की, दुनिया के वास्ते है क़यादत हुसैन की, हुसैन की, दुनिया को आज भी है जरूरत हुसैन की। वाह। रहती है अहले हक की निगाहों में हर घड़ी, रहती है अहले हक की निगाहों में हर घड़ी, दीने मुबीन से सच्ची मोहब्बत हुसैन की। बेशक बेशक बेशक। दुनिया में हर जगह हक व बातिल की जंग में, दुनिया में हर जगह हक व बातिल की जंग में दोहराई जा रही है रवायत हुसैन की। रवायत हुसैन की। सजदा वो आखिरी सरे मैदाने करबला, सजदा वो आखिरी सरे मैदाने करबला, है देखने की चीज इबादत हुसैन की। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। डट के खड़े हैं आज भी दीवार की तरह, डट के खड़े हैं आज भी दीवार की तरह, करते रहे जो लोग हमायत हुसैन की। जुल्मे यजीद खाक में जिसने मिला दिया, जुल्मे यजीद खाक में जिसने मिला दिया, कहते हैं इसको जुर्रतो हिम्मत हुसैन की। और मकसद है कि राहे वफा में ये जो नजर आ रहे हैं हम, राहे वफा में ये जो नजर आ रहे हैं हम, रेहान है ये हम पे अनायत हुसैन की। बहुत शुक्रिया। दुनिया के वास्ते है क़यादत हुसैन की, दुनिया को आज भी है जरूरत हुसैन की। अच्छा, बहुत शुक्रिया। खूबसूरत। कुछ और भी अता जी मैं अर्ज करता हूँ जनाब सदर, आपकी इजाजत से। जी जनाब।
حسب حال ہی ایک غزل پیش کر دیتا ہوں جو وقت کے حالات ہیں چل رہے اس وقت. اسی کے تناظر میں ہے کہ اب صدائے دل کوئی سنتا نہیں. صدائے دل کوئی سنتا نہیں، کیا یہاں کوئی بھی دل والا نہیں. کیا کہنا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اب صدائے دل کوئی سنتا نہیں، کیا یہاں کوئی بھی دل والا نہیں. زخم تو دل پر لگے ہیں سینکڑوں، زخم تو دل پر لگے ہیں سینکڑوں، پر مسیحا ایک بھی ملتا نہیں. کیا بات. زخم تو دل پر لگے ہیں سینکڑوں، پر مسیحا ایک بھی ملتا نہیں. بہت اچھا ہے. واہ واہ واہ. بہت شکریہ جناب. مجھ کو تو پھولوں نے ہے زخمی کیا، پھولوں نے ہے زخمی کیا، میرا دشمن کوئی بھی کانٹا نہیں. بہت اچھے. مجھ کو تو پھولوں نے ہے زخمی کیا، میرا دشمن کوئی بھی کانٹا نہیں. چھوڑ کر بے ساکھیوں کا آسرا، کیوں تو اپنے پاؤں پر چلتا نہیں. بہت اچھا ہے. بہت یہ اچھا. IMF کی طرف اشارہ کر رہا ہوں آپ کے. جی سمجھ گئے. چھوڑ کر بے ساکھیوں کا آسرا، کیوں تو اپنے پاؤں پر چلتا نہیں. مانگنا ہے جو خدا سے مانگ لے، مانگنا ہے جو خدا سے مانگ لے، آدمی ہرگز کوئی داتا نہیں. ہر کوئی داتا نہیں. مانگنا ہے جو خدا سے مانگ لے، آدمی ہرگز کوئی داتا نہیں. ہے سروسا ماں ہزاروں سال کا، پر بھروسہ ایک بھی پل کا نہیں. اچھا انداز. بھروسہ ماں ہزاروں سال کا، پر بھروسہ ایک بھی پل کا نہیں. اور مقترد ہے کہ مت اسے ریحان تم اپنا کہو، مت اسے ریحان تم اپنا کہو، جو کڑے لمحات میں اپنا نہیں. جو کڑے لمحات میں اپنا نہیں. مت اسے ریحان تم اپنا کہو، جو کڑے لمحات میں اپنا نہیں. اب صدائے دل کوئی سنتا نہیں، کیا یہاں کوئی بھی دل والا نہیں. بہت شکریہ آپ کی اس باتوں کا. بہت شکریہ. یہ تھے جناب بشارت ریحان صاحب. جی آپ بلا لیں صبا نور صاحب. اور ان کی شخصیت کسی تعارف کی محتاج نہیں. کینیڈا کی معروف ادبی شخصیت ہیں، کاروان شعر و ادب کے یہ ڈائریکٹر ہیں، اور ہمارے مشاعروں میں بہت وہاں بھی مشاعرے کرواتے رہتے ہیں، اور یہاں بھی ہمارے مشاعروں میں بھی باقاعدگی کے ساتھ شرکت کرتے رہتے ہیں. بہت شکریہ جناب بشارت رحمان صاحب. ماشاءاللہ. بشارت ریحان صاحب. بہت شکریہ. اب خواتین میں سے اگر کوئی جی آپ صبا نور صاحبہ سے پوچھیں. صبا نور صاحبہ اپنا کلام ہمیں عطا فرمائیں. صبا نور صاحبہ آپ آواز کھول لیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. میں حمدیہ نعت پیش کرنا چاہتی ہوں. ضرور. ماشاءاللہ عطا کیجیے. حمدیہ کلام. جی حمدیہ کلام. سوری میں ذرا بزی تھی اس طرف تو پتہ نہیں کیا. اچھا تو میں انتخاب بھی سنا سکتی ہوں نا؟ جی جی بالکل ٹھیک. بالکل. اے خدا جس نے کی جستجو، مل گیا اس کو تو سب کا تو رہنما. اے خدا یہ زمین یہ فلک ان کے آگے تلک جتنی دنیا ہے
सब में तेरी झलक, ये ज़मीं ये फलक के आगे तलक, जितनी दुनिया है सब में तेरी झलक, ऐ खुदा ऐ खुदा जिसने की जुस्त मिल गया उसको तू, सबका तू रहनुमा, ऐ खुदा ऐ खुदा। शुक्रिया। मैं एक माँ कहती है के ऊपर सुना सकती हूँ नज़म? जी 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 सदर साहब की इजाजत से। जी, जी। सॉरी मैंने पहले इजाजत नहीं ली। जी जी इरशाद इरशाद। शुक्रिया। सकुआ सूझो बन जाए दुआ का आसरा लेना, सकुआ सूझो बन जाए दुआ का आसरा लेना, चमन यादों का महकाए दुआ का आसरा लेना, तुम्हें कोई मोहब्बत दे नहीं सकता है माँ जैसी, बेशक तुम्हें कोई मोहब्बत दे नहीं सकता है माँ जैसी, गुले उल्फत जो मुरझाए दुआ का आसरा लेना, गुले उल्फत जो मुरझाए दुआ का आसरा लेना, मेरे बच्चों रहे तुम को बहारे जाविदा हासिल, मेरे बच्चों रहे तुम को बहारे जाविदा हासिल, खिज़ां का दौर घर आए, खिज़ां का दौर घर अगर आए दुआ का आसरा लेना, दुआ का आसरा लेना, ज़माने में तुम्हारे चाहने वाले बहुत लेकिन, ज़माने में तुम्हारे चाहने वाले बहुत लेकिन, ज़माना जब भी ठुकराए दुआ का आसरा लेना, ज़माना जब भी ठुकराए दुआ का आसरा लेना, सूझ बन जाए दुआ का लेना। शुक्रिया बहुत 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 शुक्रिया। शुक्रिया।
बहुत शुक्रिया, बहुत ही खूबसूरत कलाम और तरन्नुम के साथ पेश किया हमेशा की तरह। अब हम चलते हैं पाकिस्तान के शहर इस्लामाबाद में। हम जनाब असगर ख्याली साहब से दरख्वास्त करते हैं कि वो अपना खूबसूरत कलाम हमें तरन्नुम के साथ अता फरमाएं। जी मेरी बैटरी लो हो रही है, मैं एक मिनट लगा लूँ जी, 1 मिनट। जी जी बैटरी डाउन हो गई। बच्चों को कहा था कि इसका हो सकता है डाउन, और कहने लगे नहीं बहुत बैटरी किसकी डाउन हुई? जी जनाब, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। जी वालेकुम सलाम जनाब साहब ऑफ सदर मोहतरम आल मुकीम इस्लामाबाद पाकिस्तान। जी जनाब सदर मोहतरम की इजाजत के साथ जी जनाब इरशाद फरमाइए। सदाए दिल बहजूर आली मकाम सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम। जी आले नबी पे फर्ज था, कुछ कर्ज था, हिसाब था। आले नबी पे फर्ज था, कुछ कर्ज था, हिसाब था। देखा जो इब्राहीम ने वो करबला का ख्वाब था। ऐनल यकीन सूरत हक़ुल यकीन हो गया। वाह ऐनल यकीन सूरत हक़ुल यकीन हो गया। ख्वाबे खलील करबला में साफ बेनिकाब था। वाह वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। करबला में साफ बेनिकाब था। अल हुसैन मिन्नी व आना मिनल हुसैन। कैसे हूँ मैं हुसैन से, मुझसे हुसैन किस तरह। कैसे हूँ मैं हुसैन से, मुझसे हुसैन किस तरह। नोए बशर से मुस्तफा के खून का खिताब था। नोए बशर से मुस्तफा के खून का खिताब था। वाह वाह बस मैं बशर के था भला, ये मौजज़ाए करबला। मौजज़ाए करबला। बस मैं बशर के था भला, ये मौजज़ाए करबला। नूरे अजल हुसैनियत में महवे
वो ताब था। सुभान अल्लाह। नूरे अज़ल हुसैनियत में महवे ताब था। सब्रे हुसैन तायबत नूरो बका का सिलसिला। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सब्रे हुसैन तायबत नूरो बका का सिलसिला। किब्रे यजीद वक्त के दरिया में एक हबाब था। दरिया में एक हबाब था। किब्रे यजीद वक्त के दरिया में एक हबाब था। सब कुछ रिदाए जान में रख कर निसार कर दिया। बेशक। सब कुछ रिदाए जान में रख कर निसार कर दिया। कुछ मुस्कुराते फूल थे एक गुंचाए गुलाब था। फिर से पढ़िए, फिर से पढ़िए, फिर से पढ़िए, फिर से। गुंचाए गुलाब था। मुकर्रर मुकर्रर। सब कुछ रिदाए जान में रख कर निसार कर दिया। कुछ मुस्कुराते फूल थे एक ऊंचाए गुलाब था। अल्लाह जितने भी इस्माइल थे हक पर निसार कर दिए। क्या कहने। वाह वाह वाह। जितने भी इस्माइल थे हक पर निसार कर दिए। फिर आतिशे नमरूद थी फिर सब्र का निसाब था। आतिशे नमरूद थी फिर सब्र का निसाब था। आले नबी पे फर्ज था कुछ कर्ज था हिसाब था। देखा जो इब्राहिम ने वो करबला का ख्वाब था। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत उम्दा कलाम। खूबसूरत अदायगी, खूबसूरत अंदाज, आवाज, खूबसूरत कलाम। सुभान अल्लाह। कुछ और भी अता फरमाएं। हस्बे आदत तो ऐसा ही है। चलो बहरहाल जी, मैं एक आपने समा बांध दिया माशाल्लाह। मैं छोटी सी एक गजल पढ़ देता हूँ। जी जी, छोटी पढ़ेंगे बड़ी। आसमां जब ज़मीं पे आएगा
आसमान जब आसमान जब, यहाँ मैं अर्ज कर दूं कि सुखन के डॉक्टर भी हैं और सुखन के जजेस भी हैं, माशाल्लाह, उन्हें खुश आमदीद जी। आसमान जब जमी पे आएगा, रूप धरती का बदल जाएगा। वाह, कुछ भी बाहर न होगा हल्के से, कुछ भी बाहर न होगा हल्के से, इश्क जब दायरा बनाएगा, इश्क जब दायरा बनाएगा, उम्र भर का हिसाब जर्रे तक, उम्र भर का हिसाब जर्रे तक, नामा आमाल का बताएगा। वाह, कैफ मस्ती न पूछिए यज़दान, कैफ मस्ती न पूछिए यज़दान, जलवा पिंडली का जब दिखाएगा, कैफ मस्ती न पूछिए यज़दान, जलवा पिंडली का जब दिखाएगा। और मकता है जी इरशाद। दिन वो मुश्किल है ख्याली लेकिन, दिन वो मुश्किल है ख्याली लेकिन, उसका बंदा न खौफ खाएगा, उसका बंदा न खौफ खाएगा। आसमां जब जमीन पे आएगा, रूप धरती का बदल जाएगा। जज़ाकल्लाह। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बहुत खूबसूरत कलाम, बहुत उम्दा कलाम, बहुत शुक्रिया। ये आपकी समाअतों का कमाल है जी। जनाब असगर ख़याली साहब पाकिस्तान के शहर इस्लामाबाद से खूबसूरत कलाम हमें अता फरमा रहे थे। बेशक बेशक। अब मैं बारी है सदर मोहतरम की। सदर मोहतरम डॉक्टर मुनव्वर अहमद कंडे साहब, उनकी शख्सियत किसी तारीफ की मुताज नहीं। आप बचपन से ही बरतानिया में मुकीम हैं और नज़्म के बादशाह के तौर पर मारूफ हैं माशाल्लाह। रिसाला किरतास के मुदीर आला हैं और 3 दर्जन कुतुब के उनकी कुतुब जो हैं वो मंजर आम पे आ चुकी हैं, जिनमें पंजाबी की कुतुब भी शामिल हैं, होम्योपैथिक तरीका इलाज की कुतुब भी हैं और हमारे मुशायरों के मेज़बानों में शामिल हैं और यूरोप में पाबंद नज़मों के नामवर शायर हैं डॉक्टर मुनव्वर अहमद कंडे साहब। उनसे दरख्वास्त है कि अपना कलाम हमें अता फरमाएं। जी बहुत मुख्तसरन नुस्खा सुखन है। शहजाद साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने तारुफ पेश किया है।
अल्लाह फरमाए। چونکہ جی آپ ڈاکٹر ہیں حکیم بھی ہیں، اس لیے میں نے آپ کے وہی الفاظ استعمال کیے نا۔ جی بہت جی محبت آپ کی جی۔ یہ ہمارے دوستوں نے غزلیات بھی پیش کی ہیں۔ نہیں تو کتاب کا عنوان ہوگا نسخہ ہائے سخن۔ ہاں جی ہاں جی یہ کتاب کا عنوان جیسے نسخہ ہائے سخن کے موضوع ہاں پر جی بھی جیسے کتابیں دیکھیں جی جیسے جی فیض کی وہ ہو کتاب جائے کا گا نام ہے جی اسی طرح۔ جی میں بتا دیتا ہوں اسی کہ ڈاکٹر منور احمد کنڈے نے طب کے موضوع پر بھی دیسی طریقہ علاج پر بھی مختلف کتابیں انہوں نے تحریر فرمائی ہیں جی جی جو بہت ہی معروف ہیں، بہت مقبول ہیں۔ ماشاء شکریہ اللہ، آپ کا، بہت شکریہ آپ کا جی۔ جی جی سبحان اللہ سبحان اللہ۔ جی ڈاکٹر صاحب جی شکریہ۔ ہاں غزلیات بھی بہت شاندار تھیں ہماری، اور آج کا مشاعرہ حضرت امام علی مقام کو بھی سلام پیش کیا گیا ہے اس میں، تو لہذا ہمارا مشاعرہ مجموعی طور پر بہت کامیاب رہا ہے۔ اور جناب منظور ندیم صاحب اور جناب اسلم ادیب صاحب، یہ دونوں پہلی بار ہمارے اس پروگرام میں تشریف لائے ہیں، اور امید ہے کہ آپ پھر بھی رونق افروز ہوتے رہیں گے انشاءاللہ۔ اللہ میں واہ آپ دوستوں کی اجازت کے ساتھ ماہ محرم و کربلا کے حوالے سے ایک نظم پیش کروں گا، جی اور اس کے بعد حضرت امام علی مقام کے لیے سلام بھی پیش کریں گے ہم۔ جی ماشاء اللہ۔ سال کا یوں تو یہ پہلا ماہ ہے، ہوں سال کا یوں تو یہ پہلا ماہ ہے، پھر بھی ایک منسوب اس سے آہ ہے۔ واہ جی واہ ہے محرم کی عجب ایک داستان، ہاں ہے محرم کی عجب ایک داستان، دل میں ہوتی ہی یہ رہتی ہے بیان۔ ہجری 61 میں ہوا یہ واقعہ، ہجری 61 میں ہوا یہ واقعہ، یاد کرتے ہیں سبھی اس کو صدا۔ تھے نبی کے وہ نواسے جو حسین، تھے نبی کے وہ نواسے جو حسین، کربلا پہنچے لٹا کر دل کا چین۔ اہل کوفہ نے بلایا تھا انہیں، اہل کوفہ نے بلایا تھا انہیں، حال لکھ کر سب بتایا تھا انہیں۔ ان کو دھوکہ دے رہے تھے لوگ سب، ان کو دھوکہ دے رہے تھے لوگ سب، گو کہ تھا شبیر کی جانب ہی رب، اللہ گو کہ تھا شبیر کی جانب ہی رب، خوب وہ عیاش تھا اس پر مزید، چاہتا تھا بیعت بھی ان سے یزید۔ خوب وہ عیاش تھا اس پر مزید، چاہتا تھا بیعت بھی ان سے یزید۔ فیصلہ جب آپ نے ظاہر کیا، فیصلہ جب آپ نے ظاہر کیا، ظالموں نے بند پانی کر دیا۔ اللہ اللہ اکبر اللہ فیصلہ جب آپ نے ظاہر کیا، ظالموں نے بند پانی کر دیا۔ 3 دن تک بھوکے پیاسے رہ گئے، 3 دن تک بھوکے پیاسے رہ کے بھی اس کے ہاتھوں آپ نے بیعت نہ کی۔ بیعت نہ کی۔ 3 دن تک بھوکے پیاسے رہ کے بھی اس کے ہاتھوں آپ نے بیعت نہ کی۔ ایک جانب خود خدا تھا اور حسینی تاج تھا، ایک جانب خود خدا تھا اور حسینی تاج تھا، دوسری جانب فقط ابلیس کا ہی راج تھا۔ کیا نقشہ کھینچا۔ ایک طرف شبیر تھے، ایک طرف شبیر تھے، اور کام تھا اسلام کا،
اور کام، ایک طرف تبلیغ تھی اور کام تھا اسلام کا. ایک طرف شبیر تھے اور کام تھا اسلام کا، دوسری جانب مگر حاکم بہت بدنام تھا. ایک طرف آل نبی قرآن کا فرمان تھا، ایک طرف آل نبی قرآن کا فرمان تھا. مسکراتا دوسری جانب کھڑا شیطان تھا. جنگ تب تھی کربلا میں چھڑ گئی، جنگ تب تھی کربلا میں چھڑ گئی، فوج باطل فوج حق سے بھڑ گئی. بوڑھے بچے شیر خوار و نونہال، بوڑھے بچے شیر خوار و نونہال، کام آئے آپ کے اہل و عیال. 10 محرم کو ہوئے آخر شہید، 10 محرم کو ہوئے آخر شہید، لے سکا نہ بیعت وہ ظالم یزید. آج تک زندہ جو یہ اسلام ہے، آل احمد کا ہی یہ انعام ہے. عرش پر ماہ محرم دیکھ کر آنکھ کیوں نہ ہو منور سب کی تر. بہت خوب، ماشاء اللہ، بہت. اور میں آپ کی دوست اجازت کے ساتھ سلام پیش کرتا ہوں. آپ کا نواسہ رسول حضرت امام حسین علیہ السلام کی خدمت میں سلام پیش کرتے ہیں. سلام اس پر کہ جس نے مشکل اسلام کی آسان، سلام اس پر کہ جس نے مشکل اسلام کی آسان، محمد کا نواسا جنت الفردوس کا سلطان. سلام اس پر کہ جس کے دل میں دین کا درد تھا پنہان، یا اسلام کے ہر دکھ کا اپنے خون سے درمان. گواہی حر کے دل کو، گواہی حر کے دل میں تھی اتر آئی صداقت کی. گواہی حر کے دل میں تھی اتر آئی صداقت کی، نبی کے لال کو بخشی گئی عظمت شہادت کی. سلام اس پر لٹایا جس نے راہ حق میں گھر اپنا، سلام اس پر لٹایا جس نے راہ حق میں گھر اپنا، یا نذرانے کی صورت خدا کو جس نے سر اپنا. مدد کے واسطے اپنے وطن سے کربلا آیا، مدد کے واسطے اپنے وطن سے کربلا آیا، خود اپنے دین سے بھٹکے ہوئوں کو جس نے سمجھایا. اجل کے سائے میں بھی جبر کی بیعت نہ کی جس نے، اجل کے سائے میں بھی جبر کی بیعت نہ کی جس نے، عدو سے جنگ کرنے میں بھی سبقت نہ، عدو سے جنگ کرنے میں بھی تو سبقت نہ کی جس نے. گھٹائے تیغ میں جس نے عبادت کر کے دکھلا دی، گھٹائے تیغ میں جس نے عبادت کر کے دکھلا دی، کہ ان میں اپنے خالق کی اطاعت کر کے دکھلا دی. شہید ہو کے بچائی جس نے اپنے دین کی عظمت، شہید ہو کے بچائی جس نے اپنے دین کی عظمت، چکا دی جس نے اپنے ہاتھ سے اسلام کی قیمت. سلام اس پر منور نظر جس نے جان کر ڈالی، سلام اس پر منور نظر جس نے جان کر ڈالی.
سلام اس پر کہ جس نے زندگی قربان کر ڈالی. سلام اس پر، سلام اس پر کہ جس نے مشکل اسلام کی آسان، محمد کا نواسا جنت الفردوس کا سلطان. واہ سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت بہت شکریہ آپ کا دوستوں کا. اللہ کا کلام بڑا ہے، لاجواب. بہت بہت شکریہ جناب آپ کا، بہت شکریہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بہت زبردست کلام. سما باندھ دیا ڈاکٹر صاحب. بہت شکریہ آپ نے جناب، بہت بہت شکریہ. کچھ اور بھی عطا فرمائیں گے ڈاکٹر؟ نہیں، میں آپ اختتام کرتے ہیں ہم مشاعرہ کا. جی صدر صاحب کی اجازت سے اب آخر میں ہم یہ اس مشاعرے کا اختتام کا اعلان کرتے ہیں. خاکسار اپنی طرف سے، اپنی ٹیم کی طرف سے جناب صدر محترم اور تمام مہمانان خصوصی شریک مہمان شعراء کا، خصوصاً انڈیا سے تشریف لانے والے شعراء کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ سب نے اپنی گناگوں مصروفیات کے باوجود ہماری دعوت کو قبول کیا اور ہمارے مشاعرے کو کامیاب کیا. اور تمام شعراء نے حضرت امام حسین کی یاد میں بہت ہی خوبصورت کلام پیش کیا اور بہت داد وصول کی. سچ تو یہ ہے اچھا شعر کہے کوئی، میرے لب پہ داد ہمیشہ رہتی ہے. میری دعا ہے اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمیشہ آپ سب کا حافظ و ناصر ہو، آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، خوش و خرم رکھے، شاد باد رکھے، آپ سب کی صحت اور عمر میں بے انداز برکت ڈالے. انشاءاللہ آئندہ آنے والی محافل میں اسی طرح ملاقات ہوتی رہے گی. اس وقت تک کے لیے اپنے اہل و عیال کا، اپنے عزیزوں کا، دوستوں کا، سب کا خیال رکھیے گا. اپنی محبت بری دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیے گا، اور دعا کو ہاتھ جب اٹھیں تو بس اتنی گزارش ہے، کرو جب یاد کو ہمیں بھی یاد کر لینا. ایک ایک کر کے اٹھ جاتے ہیں سارے لوگ، اچھی محفل کی یاد ہمیشہ رہتی ہے. بے شک. اور آخر میں دنیا کے تمام ممالک میں تمام خواتین و حضرات کا بھی دلی شکریہ ادا کرتا ہوں جو انٹرنیٹ کے ذریعے، یوٹیوب کے ذریعے ہماری بڑی دلچسپی کے ساتھ ہمارے مشاعرے کو سنتے ہیں اور اپنے تاثرات کا اظہار بھی کرتے رہتے ہیں، ہماری حوصلہ افزائی بھی کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے اور اپنے حفظ و امان میں رکھے. احباب سارے آئے تو نے یہ دن دکھائے، تیرے کرم نے پیارے یہ مہرباں بلائے. مہمان جو کر کے الفت آئے بسد محبت، دل کو ہوئی ہے فرحت اور جان کو میری راحت. پر پہنچے غم، پر دل کو پہنچے غم جب آئے وقت رخصت، یہ روز کر مبارک سبحان میاں رانی.